हिस्ट्री में पहली बार किसी स्पेसक्राफ्ट ने सूरज के एटमॉस्फेयर के अंदर दाखिल होने की हिम्मत की है। पार्कर सोलर प्रोब का यह कारनामा हिस्ट्री में हमेशा याद रखा जाएगा, क्योंकि इतनी ज़्यादा गर्माइश ना ही कोई मेटल बर्दाश्त कर सकता है और ना ही कोई दुनिया का सबसे सख्त तरीन पत्थर। तो फिर सवाल उठता है कि आखिर पार्कर सोलर प्रोब इतनी गर्माइश में मेल्ट क्यों नहीं होता। हज़ारों नहीं बल्कि लाखों डिग्री टेम्परेचर में भी ये बिल्कुल परफेक्टली काम कैसे कर रहा है। ज़ूम टीवी की वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। नाज़रीन, 1900 की शुरुआत पर साइंसदानों ने सूरज पर एक अजीबोगरीब फिनोमिना नोटिस किया। वो सूरज से निकलने वाली लाइट की वेवलेंथ और कलर से उसकी गर्माइश का अंदाज़ा लगा रहे थे। ये काम ज़मीन पर बैठ के ही स्पेक्ट्रोग्राफ की मदद से किया जा रहा था। आपको यहाँ बताते चलें कि लाइट की कलर और उसकी वेवलेंथ का डायरेक्ट कनेक्शन उसके टेम्परेचर से होता है। जो नतीजा साइंसदानों के सामने आया उसने एक ऐसी नई मिस्ट्री खड़ी कर दी जिसको आज तक समझा नहीं जा सका। उन्होंने क्या देखा कि सूरज की सतह यानी उसकी सरफेस का टेम्परेचर 5500 डिग्री सेल्सियस है, जबकि उसकी सबसे आउटर एटमॉस्फेयर क्लियर कोरोना का टेम्परेचर हैरत अंगेज तौर पर 5 लाख डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा है, यानी सूरज की सतह से भी कम अज़ कम 100 टाइम्स ज़्यादा। ये ऐसा ही है जैसे आग से दूर जाने पर हमें ज़्यादा गर्माइश महसूस हो। ये एक बहुत ही अनोखा फिनोमेना है जिसको समझने के लिए साइंटिस्ट पिछले 100 सालों से लगातार कोशिशें कर रहे हैं। नॉर्मली ये लेयर सूरज की रोशनी में छुपी होती है और इसे देखना सिर्फ सोलर इक्लिप्स के दौरान ही पॉसिबल होता है, या फिर कोरोनोग्राफ सनशील्ड की मदद से। 1958 में नासा की एस्टेब्लिशमेंट के बाद कई स्पेस मिशन का आगाज हुआ। एक के बाद एक सैटेलाइट और स्पेसक्राफ्ट ने पहली बार स्पेस में कदम रखा, लेकिन सूरज के इस अनोखे फिनोमेना को समझने के लिए जरूरी था कि कोई ऐसा प्रूफ बनाया जाए जो सूरज की कोरोना लेयर में जाकर जायजा ले और देखे कि वहाँ ऐसा क्या चल रहा है। वो प्रूफ 5 लाख डिग्री सेल्सियस की गर्माइश में भी सूरज से निकलने वाली रेस पर स्टडी कर सके। पर जाहिर है ये काम इतना आसान नहीं था, क्योंकि ये इतनी गर्माइश है जिसका अंदाज़ा लगाना भी काफ़ी मुश्किल है। आयरन का मेल्टिंग टेम्परेचर 1500 डिग्री, जबकि दुनिया का सबसे सख्त मेटल टंगस्टन है, इसका मेल्टिंग टेम्परेचर भी 3422 डिग्री सेल्सियस है, यानी सूरज की सतह इन दोनों मेटल्स को पलक झपलते ही मेल्ट कर देगी। तो सोचें, कोरोना लेयर जहां लाखों डिग्री की गर्माइश है, वहां इनका क्या होगा। पार्कर सोलर प्रोब की डिज़ाइन और डेवलपमेंट एक मसला था ही, पर इसको सूरज तक पहुंचाना इससे भी बड़ा इशू था। जी हाँ, सूरज जिसने हमारे सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स को आपस में बॉन्ड कर रखा है, उसके करीब जाना बहुत ही मुश्किल है। सबसे पहले तो ये समझ लें कि अगर किसी सैटेलाइट को अर्थ के ऑर्बिट से निकाल कर वापस अर्थ में लाना हो तो उसकी स्पीड कम करनी पड़ती है ताकि अर्थ की ग्रेविटी उस पर हावी हो सके और उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे। इसी तरह अगर इसको अर्थ पर नहीं बल्कि किसी और प्लैनेट पर भेजना हो तो इसकी स्पीड बढ़ाई जाती है ताकि वो अर्थ के ऑर्बिट से बाहर निकल सके। सपोज मार्स पर अगर किसी स्पेसक्राफ्ट को भेजना हो तो पहले उसे रॉकेट की मदद से अर्थ के ऑर्बिट में लाया जाता है। उसके बाद सही टाइम, सही एंगल और सही स्पीड से उसको अर्थ के ऑर्बिट से बाहर निकाला जाता है। अर्थ के ऑर्बिट से स्पेसक्राफ्ट को निकालना बहुत ही एनर्जी कंज्यूमिंग वर्क होता है। रॉकेट की मदद से वो अर्थ के ऑर्बिट तक तो आ गया, लेकिन अब वहाँ रॉकेट नहीं होते, लिहाजा स्पेसक्राफ्ट में लगे छोटे रॉकेट को इस्तेमाल करके उसकी स्पीड बढ़ाकर इसे ऑर्बिट से बाहर निकाला जाता है। मार्स क्योंकि अर्थ से सूरज के मुकाबले में बहुत करीब है, इसीलिए जिस एंगल में स्पेसक्राफ्ट को लॉन्च किया जाता है वो एंगल इतना ज़्यादा नहीं होता। लेकिन सूरज और अर्थ के दरमियान का डिस्टेंस 150 मिलियन किलोमीटर है और अर्थ के ऑर्बिट से निकालकर इसे सूरज के ऑर्बिट में डालने के लिए एंगल भी बहुत बड़ा चाहिए और जाहिर है एनर्जी भी। इतनी ज़्यादा एनर्जी और पावर वाला रॉकेट आज तक नहीं बनाया गया, लिहाजा नासा के एक्सपर्ट ने फैसला किया पार्कर प्रोब को सूरज से भेजने से पहले उसे वीनस भेजा जाएगा। वीनस हमारे सोलर सिस्टम का दूसरा प्लैनेट है जिसकी एनर्जी इस्तेमाल करके पार्कर प्रोब की स्पीड बढ़ाई जा सकती है। लेकिन यहाँ एक मसला था। मसला ये था कि वीनस एक छोटा प्लैनेट है और इसी वजह से इसकी ग्रेविटी भी कम है।
جتنی سپیڈ پارکر پروب کو سورج کے قریب جانے کے لیے ریکوائرڈ تھی، اس کے لیے یہ ضروری تھا کہ وہ وینس کے گرد 24 مرتبہ چکر لگائے، تب جا کے وہ سورج کے کلوزسٹ پوائنٹ پر پہنچ سکے گا۔ 12 اگست 2018 پارکر سولر پروب کو کیپ کینیورل ایئر فورس اسٹیشن سے لانچ کیا گیا۔ اس مشن کے لیے ناسا نے 8 سالوں کا ٹائم پلان کیا ہے۔ سورج کے سب سے کلوز پوائنٹ پر جانے کے لیے وینس کا سہارا 24 مرتبہ لیا جائے گا۔ ہر ایک چکر میں 37 گھنٹے ایسے ہوتے ہیں جس میں سورج پر ریسرچ کرنے کا موقع ملتا ہے، یعنی ٹوٹل 8 سالوں میں یہ پروب سورج پر 900 گھنٹے کے ریسرچ کر پائے گا۔ 28 اپریل 2021 یہ وہ دن تھا جب ناسا نے یہ کنفرم کیا پارکر پروب اپنے 8ویں چکر میں سورج کی کرونا لیئر میں سکسیسفلی داخل ہو چکا ہے۔ کرونا کا مسٹیریسلی سورج کے 100 ٹائم سے بھی زیادہ گرم ہونا واقعی ایک حقیقت تھا جس کو پارکر پروب نے ویریفائی کیا۔ لیکن ایسا کیوں ہے؟ کون سی ایسی طاقت ہے جو مسٹیریسلی کرونا لیئر کو سورج کی سطح سے بھی زیادہ گرم کر رہی ہے؟ اس پر ابھی تک ریسرچ چل رہی ہے۔ اب آ جاتے ہیں ہم اپنے مین سوال کی طرف کہ اتنی زیادہ گرمائش میں پارکر سولر پروب آخر میلٹ کیوں نہیں ہو رہا؟ پارکر پروب کی جو سائٹ سورج کو فیس کیے ہوئے ہے، وہاں ایک ہیٹ شیٹ لگائی گئی ہے جس کو کاربن فوم سے بنایا گیا ہے۔ یہ کوئی عام فوم نہیں ہے بلکہ اس کو الٹرامیٹ کمپنی نے خاص طور پر سورج کی گرمائش کو ایبزورب کرنے کے حساب سے ڈیزائن کیا ہے۔ یہ فوم اندر سے 97% خالی ہے جو ہیٹ شیٹ کو اور زیادہ افیکٹو بناتا ہے۔ اس کے علاوہ کاربن کمپوزٹ کی ایک لیئر شیٹ بھی چڑھائی گئی ہے جس کو گرافائٹ اور ریزن سے ملا کر بنایا گیا ہے۔ یہ مکسچر ہیٹ شیلڈ کی دونوں سائڈوں پر لگا کر اس کو سپر ہیٹ کیا گیا جس سے یہ کاربن کی پیورسٹ فارم میں بدل گیا، اور ہم سب جانتے ہیں کہ کاربن کی ہیٹ کنڈکٹیوٹی بہت اچھی ہوتی ہے۔ اور آخر میں اس ہیٹ شیلڈ کی وہ سائڈ جو سورج کی طرف ہے اس پر وائٹ سیرامک پینٹ بھی کیا گیا تاکہ سورج کی زیادہ تر روشنی اندر داخل ہونے سے پہلے ہی ریفلیکٹ ہو جائے۔ ہیٹ شیلڈ کے علاوہ پارکر سولر پروب کا باقی حصہ ایسے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ وہ ہمیشہ ہر وقت اس ہیٹ شیلڈ کی پرچھائی میں ہی ہوگا، اور ان سب چیزوں کے بعد بھی پارکر پروب زیادہ سے زیادہ 2500 ڈگری سیلسیس کی گرمائش ہی برداشت کر سکتا ہے، جبکہ کرونا کا ٹمپریچر 5 لاکھ ڈگری سیلسیس ہے۔ اب یہ اتنی گرمائش کیسے برداشت کر رہا ہے یہ سمجھنا بھی آسان ہے۔ لا آف تھرمو ڈائنامکس کے مطابق ہیٹ کو ٹرانسفر ہونے کے لیے بھی کوئی میڈیم چاہیے۔ جیسا کہ گرمیوں میں ارتھ پر ہوا میں موجود پارٹیکلز اور ویپرز اپنے اندر گرمائش لے کر چلتے ہیں، جن کی وجہ سے ہمیں رات کے وقت بھی گرمی لگتی ہے۔ اگر پارٹیکلز کم ہوں گے تو ہیٹ بھی اتنی آسانی سے ٹریول نہیں کر پائے گی۔ جیسا کہ ابلتے ہوئے پانی میں ہاتھ ڈالنے سے فوراً جلن ہوگی، جبکہ 300 ڈگری کے اوون میں ہاتھ ڈال کر نکالنے پر شاید ہمیں محسوس بھی نہ لگے۔ یہ صرف اس وجہ سے ممکن ہے کیونکہ پانی کے مالیکیولز ہم سے ٹچ ہوتے ہیں جبکہ اوون میں کوئی چیز بھی ہم سے ٹچ نہیں ہوتی۔ ایکسپرٹ کا کہنا ہے کہ پارکر سولر پروب کی ہیٹ شیٹ پر 1200 ڈگری سیلسیس ہوتا ہے، جبکہ اس کا پچھلا حصہ جہاں سورج کی روشنی نہیں لگتی وہاں ٹمپریچر مائنس میں ہوتا ہے، کیونکہ وہاں کوئی پارٹیکل نہیں ہے جو ہیٹ کو ٹرانسفر کر سکے۔ یہی وجہ ہے کہ پارکر سولر پروب سورج کے اتنا قریب ہونے پر بھی میلٹ نہیں ہو رہا۔ امید ہے کہ زوم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ کے پیار بھرے کمنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔